फरवरी से जामियात खोलने का फैसला। 9वीं से 12वीं जमात तक क्लासें 18 जनवरी से लगेंगी। पहली से 8वीं क्लास तक तालीमी इदारे 25 जनवरी से खोले जाएंगे। बोर्ड के इम्तिहानात मई जून में लिए जाएंगे। अगला तालीमी साल 1 अगस्त से शुरू होगा। वफाकी वज़ीर तालीम शौकत महमूद की ज़ेर सदारत बैन सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में अहम फैसले। सूबाई वज़ीर तालीम मुराद राज का मरहलावार स्कूल खोलने का ऐलान। आधे बच्चे एक दिन, आधे दूसरे दिन स्कूल आएंगे। तालीमी इदारों में SOPs पर मुकम्मल अमल दरामद कराया जाएगा। कहा, बच्चों का बहुत तालीमी खर्च हुआ, कम फीस प्राइवेट स्कूल बंद हो रहे हैं। तालीमी इदारे खोलने की तारीखों के हवाले से ट्वीट भी कर दिया है। तालीमी इदारे खोलने के हुकूमती फैसले पर वालिदैन और असातिज़ा खुश। तलबा का मिला जुला रुझान। कोरोना से बचना है, तालीम भी जरूरी है। SOPs के तहत पढ़ाई का आज़म। ऑल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल्स एंड कॉलेजेस ऑनर्स एसोसिएशन ने फैसले का खैर मकदम किया। तलबा का काफी तालीमी नुकसान हुआ। यूनिवर्सिटियां भी जल्द खोलने का मुतालबा। स्टेक होल्डर्स को शामिल किए बगैर फैसला करने का भी शिकवा। महकमा खजाना ने 13 जनवरी 13 यूनिवर्सिटियों के रूल्स एंड रेगुलेशन की मंजूरी दे दी। महकमा हायर एजुकेशन ने रूल्स तैयार किए। बेकायदगियों और करप्शन को रोकने में मदद मिलेगी। यूनिवर्सिटी ऑफ जंग समेत दीगर पर रूल्स एंड रेगुलेशन को लागू किया जाएगा। वफाकी और सूबाई हुकूमतों की मंजूरी से अगले तालीमी साल के लिए सिंगल नेशनल करिकुलम नाफिज। पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड का SNC मॉडल निसाबी कुतब का नोटिफिकेशन जारी। नर्सरी तक 5वीं का निसाब तमाम तालीमी इदारों और दीनी मदारिस में नाफिज उल अमल होगा। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटीज SNC के नफाज की पाबंद होंगी। सरकारी असातिज़ा को स्कूल में पढ़ाने के लिए BEd करना लाजमी करार। प्रोफेशनल डिग्री करने के लिए बिला तफरीक 1 साल की मोहलत दे दी गई। 1 साल के दौरान BEd न करने वाले असातिज़ा को नौकरी से फारिग कर दिया जाएगा। स्कूल एजुकेशन ने डेडलाइन में तोसी का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महकमा तालीम फैसलाबाद में दर्जा चहारों मुलाजिमीन की भर्तियां। क्लास 4 एसोसिएशन ने इन सर्विस कोटा पर अलग अलग सीटों का मेरिट बनाने की मुखालफत कर दी। सदर गजनफर अब्बास ने मुलाजिमीन के बच्चों के लिए सर्विस दौरानी पर डिस्ट्रिक्ट मेरिट बनाने का मुतालबा कर दिया। फैसलाबाद के शहरी क्या खाते हैं, मिलावट की शरह क्या है, जांचने के लिए कोई लेबोरेटरी मौजूद नहीं। फूड टेस्टिंग लेबोरेटरी का अहम तरीन मंसूबा लटक गया। पंजाब फूड अथॉरिटी के कयाम के बावजूद कोई काम ना हो सका। PFA सिर्फ जुर्माने करने में मसरूफ। टाइफाइड बुखार के बढ़ते खदशात से निपटने में हिफाजती इकदाम। महकमा सेहत ने टाइफाइड वैक्सीनेशन के लिए 98 टीमें तश्कील दी थी। पहले मरहले में 12 यूसीज शामिल। 9 माह से 15 साल के बच्चों को टाइफाइड की वैक्सीन लगाई जाएगी। अहमदपुर से हाल की रिहायशी खवातीन के लिए अच्छी खबर। तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल में 2 रोजा मैमोग्राफी कैंप का इनेकाद। 2 रोजा कैंप तशखीस फराइज छाती का सरतान में फ्री टेस्ट किए जाएंगे। कैंप का इफ्तिताह वफाकी वजीर साहबजादा मोहम्मद महबूब सुल्तान ने किया। कमिश्नर ऑफिस फैसलाबाद में इंसदाद तजावुजात में ऑपरेशन इजलास। सूबाई वजीर कॉलोनीज और कल्चर ख्याल कासरो का और कमिश्नर साकिब मन्नान ने ब्रीफिंग ली। मुतल्लिका अफसरान को सर्विस डिलीवरी बेहतर बनाने की हिदायत। कमिश्नर की अवान सनत और तजारत में सनतकारों से भी मुलाकात। सदर चैम्बर एहतशाम जावेद ने तमाम सेक्टर्स की नुमाइंदगी के लिए मंसूबा लाने का मुतालबा किया। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फसीहत। बिलों की अदम अदायगी पर कनेक्शंस काटने वाला फेस्को खुद वापदा का नादहिंदा निकला। मेडिकल बेनोवलेंट फंड के 1.5 करोड़ रुपए ताहाल अदा न किए जा सके। 500 सर्कल्स के वापदा अस्पतालों में इंतजामी उमूर मुतासिर होने लगे। तोबा टेक्सिंग के सरकारी इदारे बिजली इस्तेमाल करते रहे, बिल जमा न कराए। मुख्तलिफ इदारों की जानिब से 1,43,11,648 रुपए के बिल वाजिबुल अदा। महकमा सेहत के जिम्मे 40,73,000, महकमा पुलिस के जिम्मे 15,11,000,
محکمہ تعلیم اور تعلیمی اداروں کے ذمہ 8,18,000 روپے ہیں۔ بیشتر اداروں نے 2 سالوں سے بجلی کے بل جمع نہیں کرائے۔ فیصل آباد بجلی کی بہترین تقسیم کار کمپنی کی دعوے دار پیسکو نے اپنے ملازمین سے بلوں کی وصولی میں شفقت کا ہاتھ رکھ دیا۔ تھرمل کالونی کی جانب سے 12 لاکھ روپے کے بل ادا نہ کیے گئے۔ فائنل نوٹس کے باوجود کنیکشن منقطع نہ کیا جا سکا۔ کمپنی کی اپنی کالونیز ہی ریکوری متاثر کرنے لگی۔ شیخ فرحت الطاف ایڈوکیٹ نائب صدر نون لیگ پنجاب لائرز ونگ نامزد۔ ایڈوکیٹ شیخ فرحت کی نامزدگی کے بعد اپنے چیمبر آمد، وکلاء کی جانب سے مبارکبادیں، مٹھائی بھی کھلائی گئی۔ پاکستان مسلم لیگ نون صدر پنجاب رانا ثناء اللہ نے نامزد کیا۔ کرکٹر سعید اجمل اسلام آباد یونائیٹڈ کے اسسٹنٹ کوچ منتخب، آئندہ PSL کے لیے سعید اجمل اسلام آباد کو ٹریننگ دیں گے۔ سعید اجمل نے پوری توجہ اور دل جمی سے محنت کرانے کا عزم کیا۔ چنوٹ میں رکشہ ڈرائیورز کا وارڈنز پر بے جا چالانوں کا الزام، سراپا احتجاج بنے۔ یہاں پر بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے روزانہ 1,000 روپے کا چالان کیا جا رہا ہے۔ رکشہ ڈرائیورز کی DPO کو چالان روکنے اور ریلیف دینے کی دہائی۔ فیصل آباد سپریم انجمن تاجران کی جانب سے آل انجمن اجلاس، 8 بازاروں کے صدور سیکرٹریز کی شرکت، پارکنگ اور تجاوزات کے حوالے سے چیئرمین سپریم انجمن امین بٹ کو آگاہ کیا گیا۔ جلد مسائل حکام کے پاس لے کر جانے کا فیصلہ۔ فیصل آباد کے پارکنگ مسائل حل نہ ہو سکے، تاجر برادری پریشان، حکومتی نمائندے اور انتظامیہ مسئلہ سنجیدگی سے نہیں لے رہی۔ جنرل سیکرٹری سٹی کلاتھ بورڈ عباس حیدر شیخ کا شکوہ، ہر بازار کے باہر پارکنگ پلازہ تعمیر کرنے کا مطالبہ۔ چنوٹ کے موزہ طالب کالونی میں ملحقہ خشک نہر سے سانپ ملنے پر خوف و ہراس، گندگی میں سینکڑوں سانپ پل رہے ہیں، صفائی کرائی جائے، سانپ پکڑے جائیں، مکینوں کی دہائی۔ ریسکیو نے گزشتہ روز 70 سانپ پکڑے، مار کر گھڑے میں دفن کیے۔ دو ماہ کے بعد فیصل آباد کے بھٹے بحال، مگر مزدوروں کے جائز اجرت بحال نہ ہو سکی۔ آج بھی معاوضہ 2012 کے گزٹ کے مطابق ملتا ہے۔ مزدور رہنما لطیف انصاری نے وزارت مزدورہ سے اجرتوں میں مناسب اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ فیصل آباد لوکل گورنمنٹ کی عدم دلچسپی، 2020 میں بھی مصالحتی کونسلز کا قیام عمل میں نہ لایا جا سکا۔ لوگ اب بھی خاندانی معاملات کے لیے عدالتوں کا رخ کرنے لگے۔ بلدیاتی اداروں کی غیر فعالیت کے ساتھ مصالحتی کونسلیں ختم ہوئیں، نئی کونسلز کے لیے کوئی قدم نہ اٹھایا جا سکا۔ محکمہ انہار کی بڑی غفلت، لالیاں ونوکا بنگلہ پر سالوں سے پڑی لکڑی کو دھیمک چاٹنے لگی، پر وقت نیلامی نہ ہونے سے لاکھوں کا نقصان۔ 2 سال قبل کانٹریکٹر نے حکم امتناعی لیا، محکمہ انہار نے جواز پیش کر دیا۔ چنوٹ کی ٹوٹ پھوٹ کا شکار اہم شاہراہوں کے حالات نہ بدل سکے۔ فیصل آباد روڈ، سرگودا روڈ، لاہور روڈ اور جنگ روڈ بھی خراب۔ گزشتہ سال 57,000 ٹریفک حادثات میں 560 جانیں گئیں۔ شہریوں کے حکام سے سڑکوں کی خستہ حالی دور کرنے کی اپیل۔ چنوٹ ضلع انتظامیہ شہریوں کی جانوں سے کھیلنے لگی، اندرون شہر میں متعدد کھلے مین ہولز حادثات کا سبب بننے لگے۔ شاہراہات پر کھلے مین ہولز کے باعث ٹریفک کی روانی متاثر۔ فیصل آباد کینال روڈ پر موٹر سائیکل سوار نوجوانوں کے کار سے ٹکرا کر نہر میں گرنے کا معاملہ، ریسکیو کا سرچ آپریشن 12ویں روز بھی جاری۔ 30 سالہ نوجوان کو تاحال تلاش نہ کیا جا سکا، نوجوان کی نہر میں گرنے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ فیصل آباد میں 3 سالہ بچی کو والدین کی تلاش، شہری والدین سے بچھڑنے والی 3 سالہ بچی کو لے کر سٹی 41 کے دفتر پہنچ گیا۔ محکمہ زراعت کے جنگ میں بھی گندم کا پیداواری مقابلہ کرانے کا فیصلہ، صوبائی اور صوبائی سطح کے مقابلوں میں لاکھوں روپے انعامات کا اعلان، فی ایکڑ بہترین پیداوار پر فارم ٹریننگ میٹنگ میں شرکت بھی کرائی جائے گی۔ محکمہ تعلیم جنگ میں نان ٹیچنگ سٹاف بھرتی ہوگا، کورونا ایمرجنسی کے باعث التوا کا شکار بھرتیاں مکمل کرنے کا فیصلہ، 130 سیٹوں کے لیے 27,000 امیدوار۔
इंटरव्यू का अमल 11 जनवरी से 5 अप्रैल तक मरहलावार मुकम्मल किया जाएगा। जंग की तालिबात के लिए खुशखबरी, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल नर्सिंग स्कूल में 4 साला नर्सिंग कोर्स की मंजूरी। इब्तदाई तौर पर 50 तालिबात को बीएस नर्सिंग क्लास में दाखिला मिलेगा। ग्रेड 17 की बुनियादी तनख्वाह के मुसावी माहाना वजीफा भी दिया जाएगा। रवां हफ्ता कोरोना एसओपीज पर अमल दरामद का हफ्ता। फैसलाबाद में डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली ने शहरियों में मास्क तकसीम किए। खिलाफ वर्जी पर कई अफराद को धर लिया। कांदलियावाला में असिस्टेंट कमिश्नर नोमान अली की एसओपीज पर अमल दरामद की तलकीन। कमालिया में असिस्टेंट कमिश्नर इरफान हंसरा ने कलमा चौक में मास्क तकसीम किए। कारी करामत अली नईमी का रस्म चेहलम का खत्म। करामत अली नईमी के शागिर्दों की बड़ी तादाद रस्म चेहलम में शरीक। खत्म शरीफ के हवाले से अब मरहूम जे के इसाले सवाब के लिए दुआ भी की गई। और लालिया के नवाही गांव अहमदनगर में क्लीन एंड क्वीन मुहिम अपनी मदद आप के तहत गांव को खूबसूरत बनाना शुरू कर दिया। अहले दही ने यहां गांव की खूबसूरती के लिए सफाई के लिए खाकरूब भी रख लिया। अहले दही ने कहते हैं कि गांव को पंजाब का मॉडल विलेज बनाएंगे।